और सुन प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। बानी पीटीआई मोहतरम जनाब इमरान खान साहब ने जिस तरह आज कहा है कि मुज़ाकरात हो सकते हैं, मुज़ाकरात थी सघनि था, इसके ऊपर बहुत सी सियासी जमातों का एक रिएक्शन भी आया है। मुझे ज्वाइन किया है स्टूडियो में वुमेन विंग कराची की प्रेसिडेंट हैं, सीनियर रहनुमा है तहरीक इंसाफ की मोहतरमा फ़िज़ा ज़ीशान साहबा मेरे साथ हैं। फ़िज़ा साहबा, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। फ़िज़ा साहबा, एक हमेशा कहा जाता है कि पीटीआई यू टर्न, आप यू टर्न पे यू टर्न लेते हैं। इससे पहले जिस तरह कहा गया, काफ़ी आपके लोग टॉक शोज़ में कह चुके हैं कि खान साहब ने ऐसी बात नहीं की कि आप जो है जनरल हेडक्वार्टर के सामने एहतजाज नहीं करें। आज उन्होंने खुद रिपीट किया है कि मैंने तो 12 तफ्तीश ऐसी थी पुलिस की जिसमें मैंने कहा है कि कारकुनान जाके पूरा मना एहतजाज करें। एक ये, दूसरा, इस्टेब्लिशमेंट से बात करने के लिए तैयार हैं आप, क्या कहेंगी? देखें, आज ही हमारे लीडर इमरान खान ने ये बात दोबारा से बयान की, जो उन्होंने जब 11 मई को उनको गिरफ्तार करके सुप्रीम कोर्ट में ले जाया गया था, तो उन्होंने जो बयानिया उस वक्त दिया था वही बयानिया उन्होंने आज भी वही बयानिया, और वो यही है कि उन्होंने कहा था कि क्योंकि मुझे ज़ेरे हिरासत था और मैंने तो किसी किस्म की कोई इंस्ट्रक्शंस किसी को नहीं दी थी कि वो कहाँ जाएं और कहाँ ना जाएं। ये तो बिल्कुल क्लियर कट उन्होंने बात की है, और उन्होंने यही कहा है कि ये मैंने पहले भी, मेरा यही बयानिया था, कोई इसमें चेंज नहीं आई है। दूसरी बात ये जो आपने कही है कि मुज़ाकरात, देखें, हम हमेशा टेबल टॉक पे यकीन रखते हैं। हमारा चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे वो दूसरी पार्टीज़ हों, जो भी हो, टेबल टॉक ही वाहिद एक हल होता है डेमोक्रेसी में, और उसका हक हम रखते हैं, और वही खान साहब ने कहा है। लेकिन मैं आपको ये भी इसके साथ बताती चलूँ कि खान साहब ने ये बहुत क्लियर कहा है कि हमारी जो मांगे हैं, जो हमारी डिमांड है, वो ये है कि हमारा जो मैंडेट है, जो हमारे से छीना गया 8 फरवरी के इलेक्शन को जिस तरह कंप्रोमाइज़ किया गया था, उस पे हम, ये हमारा सबसे पहली डिमांड है। और दूसरा, हमारे जो असीरान हैं उनको छोड़ा जाए, जो मासूम हैं, जिनको गलत तरीके से महीनों के हिसाब से, आप देखें डॉक्टर यास्मीन राशिद, उनका भी सारा कुछ सामने है कि उन्होंने, वो मना कर रही थी, वो नहीं कह रही थी कि GHQ की तरफ जाएं या ऐसी जगहों पे जाएं जहाँ पे जाना गलत है, मना है, वो मना कर रही थी, लेकिन उसके बावजूद इस तरह उनको पाबंदी सलासल रखा जा रहा है। तो असीरान की रिहाई और हमारा मैंडेट वापस मिले, उसके बाद हम इलेक्शंस में जाना चाहें या ना जाना चाहें, ये बात की बात है, लेकिन ये दो हमारी फर्स्ट डिमांड। फिजा साहब, सियासी जमातों के साथ गुफ्तगू होती है, मुज़ाकरात होते हैं, गवर्नमेंट कह रही है, पीपल्स पार्टी कह रही है, नून लीग कह रही है कि मुज़ाकरात होने चाहिए, उनसे आप मुज़ाकरात नहीं कर रहे हैं। नेशनल असेंबली के अंदर बात होनी चाहिए, इशू तो वहाँ हल होते हैं सियासी तौर। इस्टेब्लिशमेंट से बात करना, क्योंकि आपको पता है आइन भी उसकी इजाज़त नहीं देता, ये तो सियासी जमातें आपस में बैठ के बात करती हैं। नहीं, सियासी जमातों से, देखिए, हम उन लोगों से बात करेंगे जो मैटर करते हैं, जो एक्चुअली, हम उनसे बात नहीं करेंगे जो माउथ पीसेस हैं। आप समझ रहे हैं मेरी बात? हम बिल्कुल, खान साहब ने यही कहा है और उन्होंने यही कहा है कि हम, और हमेशा आपने बारहा उनकी तकरीरों में भी सुना होगा कि उन्होंने हमेशा फ़ौज का एहतराम किया, ऐसी कोई बात कभी नहीं की। और हमारे ऊपर तो मैं समझती हूँ कि 9 मई को हमारे ऊपर जुल्म हुआ था। हम जिस तरह सड़कों के ऊपर पूरा मन एहतजाज करने के लिए निकले थे, और उसके अंदर हमारे साथ गेम खेली गई थी। लेकिन अब जो भी है उसके लिए हम चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो ट्रिब्यूनल बनाए, इसका कमीशन बनाए, और उसके ऊपर प्रूफ्स के साथ फैसला करें। आखिर बताएं कि उस दिन जो लोग थे जो अंदर चले गए, उसके बाहर सिक्योरिटी मौजूद नहीं थी, ये सारा कुछ पता तो कराएं कि किस तरह कोर कमांडर हाउस के अंदर चले गए थे लोग उस वक्त। वो इतनी जगह, वो टाइट सिक्योरिटी की जगह है जहाँ पे नहीं होते। तो हमें लगता है कि यहाँ पे कोई और लोग हैं जिन्होंने ये तसादम क्रिएट किया। फिजा साहब, आपको पता है कि जब PTV धरना था, उस टाइम भी आप कहते थे कि हम हमारे लोग नहीं हैं, झंडे उनके हाथ में थे। अभी भी आपके रहनुमाओं के स्टेटमेंट्स हैं, जो लोग अंदर जा रहे हैं,
جو لوگ ان کے ساتھ ہیں، جس طرح کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں، یہ ساری ویڈیوز اب تو موجود ہیں، اس سے انکار تو آپ نہیں کر سکتے۔ لیکن آپ کبھی ان لوگوں کو بلا کے تو پوچھیں کہ وہ پی ٹی آئی کے لوگ تھے یا کون تھے وہ؟ اس طرح کے دیکھیں، ہماری نہ تو لیڈرشپ سے انسٹرکشن تھی اس طرح کی کوئی، اور نہ یہ ہم نے کیا ہے۔ لیکن بانی پی ٹی آئی کریں، میں نے کہا تھا کہ پرامن احتجاج کریں، پرامن احتجاج، لیکن اس دن تو ان کی ڈائریکشن ہی نہیں تھی نا کوئی۔ اب آج انہوں نے کہا ہے 9 مئی کے لیے، یہی ہاں میں بھی آپ کو یہی بتا رہی ہوں، یہی کہہ رہے ہیں، یہی کہتے ہیں۔ میں نے ویلاگس بھی میرے تھے، میں نے تفتیش میں بھی بتایا کہ آپ جنرل ہیڈ کوارٹر کے اوپر جا کے سامنے پرامن احتجاج کریں۔ یہ آج نہیں، جو میں نے ان کا بیانیہ جس پہ میں اس وقت بات کروں گی، انہوں نے تو یہی کہا ہے کہ میں اس وقت حراست میں تھا اور میں نے کسی کو کوئی ڈائریکشنز کہیں جانے کے لیے نہیں دی تھی۔ اب دوسری بات ہے، چیف جسٹس صاحب کے اوپر آپ کا یقین نہیں ہے، بانی پی ٹی آئی یہ کہہ چکے ہیں۔ دوسرا، الیکشن کمیشن کے اوپر آپ کو اعتماد نہیں ہے، گورنمنٹس کے اوپر آپ کو اعتماد نہیں ہے، پارٹیوں سے آپ کو اعتماد نہیں ہے۔ سیاسی جماعتیں جو ہوتی ہیں اتنے فرنٹس کھول لیں، آپ کو پتہ ہے وہ سروائیو کر سکتی ہیں، کیونکہ دیکھیں آپ ریاست پاکستان کے ساتھ اگر آپ ٹکراؤ کریں گے، جس طرح کی سوشل میڈیا کے اوپر جس طرح کمپین آپ نے شروع کی ہے اداروں کے خلاف، شخصیات کے اوپر، کیا کہیں گے اس کے؟ دیکھیں، ایک ہمارے اوپر ایک نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے کہ ایک جیسے سوشل میڈیا کو لے کے پابندیاں لگائی جا رہی ہیں۔ آپ یاد رکھیے کہ جھوٹا نیریٹو جو ہوتا ہے نا، وہ چلا نہیں کرتا۔ کہتے ہیں کہ بہت عرصے تک، بڑی اچھی سیئنگ ہے کہ بہت عرصے تک بہت لوگوں کو بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ تھوڑے عرصے کے لیے بہت لوگوں کو، یا بہت عرصے کے لیے تھوڑے لوگوں کو بیوقوف بنایا جا سکتا ہے، لیکن بہت عرصے کے لیے بہت لوگوں کو بیوقوف بنانا ناممکن کام ہے۔ تو جب سوشل میڈیا میں آپ کو یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ عوام جو ہے اس میں اس موجودہ حکومت کے لیے بالکل سوسائٹل ایکسیپٹنس نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کی وجہ عمران خان کی بیجا پابند سلاسل رہنا، 1 سال سے زیادہ ہونا ہے، 5 اگست کو ان کو 1 سال ہو جائے گا۔ اس کی وجہ 8 فروری کے الیکشنز جو کہ وہ اس کو کیا گیا، کنٹرول کر کے کیا گیا، سارا الیکشن سیبوٹاج کیا گیا۔ اس کی وجہ پی ٹی آئی کے جو ہمارے ورکرز ہیں ان کے ساتھ ظلم و زیادتی کی گئی، عورتوں کے ساتھ ظلم کیا گیا، شیلنگز کھائی ہم نے پتھراؤ برداشت کیے، ہم سڑکوں پہ تھے، ہم نے برداشت کیے، ہمارے ہاتھ میں تو کوئی چیز نہیں تھی، ہم تو صرف بینر لے کے کھڑے تھے کہ پلیز ہمیں ہمارا رائٹ دیں، لیکن ہمارے ساتھ یہ کیا گیا، یہ ہمارے ساتھ دہشت گردی ہمارے ساتھ ہوئی ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ اور اس کے بعد میں آپ کو یہی بتاؤں کہ جب یہ سارا کچھ ہمارے ساتھ ہوا اور اس کے بعد یہ چیزیں عوام کو جو چیز نظر آ رہی ہے وہ یہی ہے نا، یہ بلاول بھٹو صاحب نے ایک مہنگائی کے خلاف مارچ نکالا تھا نا، تو اس میں وہ لوگ یہ جو مریم نواز ہے وہ یہ کہتی تھی کہ یہ بل دکھاؤ، اگر یہ بل زیادہ ہو تو گالیاں دینا ان کو۔ تو اب آپ بتائیں نا، اب کیوں نہیں دیتے گالیاں؟ اب آپ چپ ہیں، اب آپ کو نہیں پتا کہ بلز کہاں سے کہاں پہنچ چکے ہیں۔ آپ احتجاج کرتے ہیں بانی پی ٹی آئی کی آزادی کے لیے، مہنگائی کے لیے نہیں کرتے، مہنگائی کے لیے کیا، ٹیرف کے لیے نہیں کرتے۔ ابھی جو لاسٹ ہمارا تھا بالکل مہنگائی کے لیے بھی تھا۔ ہم لوگ مہنگائی سے بے حد پریشان ہیں، عوام ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہی ہے، غربت سے پریشان ہو کے خودکشیاں کر رہے ہیں لوگ، اسی لیے کہ بیچارے کیا کریں، اتنا زیادہ بجلی کا بل ہے۔ ہماری دفعہ تو آپ لوگ بہت بولتے تھے کہ او ہو 17 روپے یونٹ ہو گیا، او یہ کیا ہو گیا، اور اب جو ہے اب عوام کی اتنی بری حالت ہے، لوگ یہاں سے جو ہماری نیو جنریشن ہے وہ یہاں سے اٹھ کے باہر جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، آپ ملک کو تباہ کر رہے ہیں، آپ لوگوں نے اکنامک سٹیبلٹی کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ آپ کے ہاں جو سینئر رہنما تھے، جو گورنر رہ چکے، فیڈرل منسٹر رہ چکے، وہ آج نظر نہیں آتے، جو بنیادی فاؤنڈرز ممبر تھے آج نظر نہیں آ رہے، وکلا نظر آتے ہیں۔ اس کے اوپر بھی فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی جیل میں ہی رہیں، یہ تبھی سیاست کر رہے ہیں کہ یہ میڈیا پہ نظر آئے رہے، وہ نہیں چاہتے کہ وہ رہا ہوں۔ وہ جو سینئر رہنما تھے وہ آج کیا ہے، حامد خان کے سٹیٹمنٹس آپ کے سامنے، سب پولیٹیکل لوگوں کے، شاندانہ گلزار کے آپ کے سامنے سٹیٹمنٹس ہیں، کیا کہیں گے؟ جی میں تو آپ کو یہی کہوں گی کہ دیکھیں، تاریخ ایک دفعہ دوبارہ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے جب 1938 میں مسلم لیگ کے الیکشنز کرائے تھے، پاکستان بننے سے بہت پہلے کی بات ہے، تو 2 سیٹیں جیتے تھے، اور راجہ غضنفر علی اور دوسرے ان کا نام اس وقت
मलिक बरकत अली, उनमें से राजा गज़नफ़र अली भी छोड़ के चले गए थे। बहुत सारी अलायंस पार्टीज छोड़ के चली गई थी कायद आज़म को, लेकिन कायद आज़म का जो उनका मौक़िफ़ था और जो उनकी स्टैंडिंग थी वो इतनी स्ट्रॉन्ग थी, वो कहते थे कि अल्लाह पाक हमारे साथ खड़ा हुआ है। मुझे ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है सरदार नज़ाकत साहब हैं। सरदार साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया मीर साहब। फिजा ज़ीशान साहिबा पीटीआई की रहनुमा है, वो आपको सलाम कर रही हैं। हाँ, अपनी बात तो मैं ये जिस तरह से कायदे आज़म ने उस वक्त इतने एतमाद अंदाज में उन्होंने वो डिक्लाइन का टाइम था उस वक्त, आप समझ रहे हैं, वो डिक्लाइन का टाइम था उस वक्त, वो खड़े रहे। इसी तरह हमारे जो लीडर हैं इमरान खान, वो भी 1 साल से खड़े हैं और वो उससे भी पहले से, और अभी भी आज भी उनका बयानिया, आज भी उन्होंने हमें ये इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि आप लोगों ने करप्शन के लिए आपकी टॉलरेंस 0 होनी चाहिए। आप हर उस बंदे के पीछे जाएं जो करप्शन कर रहा है पाकिस्तान के लिए। अब हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, और वाकई में नहीं छोड़ेंगे। हमारे MNAs MPs जो हमारी हैं, अगर कोई बंदा करप्शन, इवन अगर PTI में भी कर रहा है, अगर PTI से बाहर भी कर रहा है, हमारे लीडर के क्लियर इंस्ट्रक्शंस है, उसके पीछे जाओ, उसको नहीं छोड़ो। सरदार नज़ाकत साहब, 3 चीजें मैंने डिस्कस की फिजा ज़ीशान साहिबा के साथ। एक तो मैंने कहा कि 9 में ये कह रहे हैं कि हमारे खिलाफ साजिश हुई। एक चीज PTI के बानी चेयरमैन खुद कहते थे कि न्यूट्रल तो जानवर होता है, अब तो कहते हैं कि न्यूट्रल गैर सियासी होता है। और दूसरा, PTI के बानी चेयरमैन ने आज ही कहा है कि इस्टेब्लिशमेंट से बात करने के लिए मैं तैयार हूं। फिजा साहिबा कह रही हैं कोई ऐसी बात उन्होंने नहीं कही। क्या कहेंगे सरदार साहब? देखें, एक तो अगर फिजा साहिबा ये कह रही हैं कि इमरान खान साहब ने ये बात नहीं की, तो मेरे ख्याल में ये सारे बड़े टीवी चैनल्स और सारे देख लें कि जिस तरह इमरान खान साहब ने कहा कि मैं फौज से बात करना चाहता हूँ और वो नुमाइंदा कोई बताएं मैं किससे बात करूं। और दूसरी बात ये कि जब एक सहाफी ने सवाल किया कि मोहसिन नकवी अगर आर्मी की तरफ से नुमाइंदा हो, तो इमरान खान साहब ने कहा कि मैं उससे नहीं बात करना चाहता। ये तो खैर इनको मालूमात होनी चाहिए। दूसरा, खुदा के लिए मैं इनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब कायद आज़म से इमरान खान को कंपेयर करते हैं ये लोग, तो कायद आज़म की रूह भी तड़प रही होगी और यकीनन पाकिस्तान के लोग बहुत दुख होता होगा कि किस आदमी को किस शख्सियत के साथ कंपेयर किया जा रहा है। ये बहुत अनफॉर्चुनेट है। पाकिस्तान के अंदर कोई भी कायद आज़म के लेवल का लीडर नहीं है। एक लीडर था शहीद जुल्फकार अली भुट्टो, जिसको पूरी दुनिया मानती है। बाकी तो ये यू टर्न की बात करते हैं। कल तक महमूद खान अजगज़ई की नकलें उतारने वाले, शेख रशीद को शीदा टल्ली कहने वाले, परवेज इलाही को पंजाब का डाकू कहने वाले, मौलाना फजलुर रहमान को डीजल कहने वाले, बावक्त जरूरत के सारे कार्ड इस्तेमाल करते हैं और हर जगह फ्लेक्सिबिलिटी शो करते हैं। तो ये एस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं। अगर एस्टेब्लिशमेंट का कोई रिटायर आदमी भी अगर आज इमरान खान साहब के साथ राब्ता करेगा तो इमरान खान साहब लेट जाएंगे। ये बहुत अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे शख्स की कैंपेन हो रही है और ऐसे शख्स को एक पवित्र बना के एक बड़ा लीडर बना के पेश किया जा रहा है, जो बड़ा लीडर नहीं है। उसकी मेंटल जो कैपेसिटी है वो इतनी बड़े लीडर की नहीं है जिस तरह बनाई जाती है। आप माजी के अंदर देखें कि इमरान खान साहब ने कहा था कि जो यू टर्न नहीं लेता तो वो बड़ा आदमी नहीं होता। तो मेरे ख्याल में ये सारी बातें पूरी दुनिया के सामने आया है। और अब इमरान खान साहब ना कि एस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं, बल्कि वो चाहते हैं कि नुमाइंदा कोई उनका हो, कोई उनका आगे 2-4 स्टेप आगे भी कोई हो, उससे भी इमरान खान साहब बात करने के लिए तैयार है। तो कहाँ कायद आज़म, कहाँ जुल्फकार अली भुट्टो शहीद? जुल्फकार अली भुट्टो शहीद ने कहा था कि मैं ज़ियाउल हक की मूंछों के तस्मे बनाऊंगा, अपने जूते में लगाऊंगा। तो कहाँ जुल्फकार अली भुट्टो और कहाँ इमरान खान? जुल्फकार अली भुट्टो ने कहा था कि मैं अपने तारीख के हाथों मरना पसंद करता हूँ, मैं इस मुच्छड़ के हाथों मरना पसंद नहीं करता। तो ये जुर्रत, बहादुरी, ईमानदारी, दलेरी ये जुल्फकार अली भुट्टो में ही थी या कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना में ही थी। तो ये सारी चीजें कंपेयर खुदा के लिए नहीं किया करें, बाकी अपनी सियासत करें। तो सरदार साहब, आपने जिस तरह कहा कि एस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं, मतलब तो मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने भी कहा था कि मुज़ाकरात होने चाहिए। आपको पता है मोहतरम जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी,
اس نے بھی کہا تھا کہ سیاسی جماعتوں کو مذاکرات کرنے چاہیے. آج ایسا دور ہے کہ ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے. کس طرح استحکام آئے گا آپ کو پتہ ہے, اور چیف جسٹس صاحب کے اوپر جس طرح فتویٰ جاری ہوا آپ کو پتہ ہے, چیف جسٹس کے اوپر بھی اعتماد کرنے کے لیے پی ٹی آئی تیار نہیں ہے. اداروں سے بھی ٹکراؤ. ملک میں استحکام چاہیے, سیاسی معاشی ہم استحکام کی طرف چاہیے. کنفرنٹیشن کی سیاست سے ملک کو, قوم کو نقصان ہو رہا ہے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں میر صاحب, آپ کو یاد ہوگا کہ جب ٹی ایل پی نے عمران خان صاحب کی حکومت کے دوران پورے پاکستان کو سٹک کیا, اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری پاکستان کے واحد لیڈر ہیں جنہوں نے اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے کہا, عمران خان کے منہ پہ کہا کہ عمران خان قدم بڑھاؤ ہم آپ کے ساتھ ہیں. آصف علی زرداری صاحب نے اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے کہا کہ چارٹرڈ آف اکانومی کریں. ساری جماعتوں کو ساتھ ملا کے پاکستان کے سارے ادارے, چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو, جوڈیشری ہو, سول بیوروکریسی ہو, پارلیمنٹ ہو, پروونشل اسمبلیز ہوں, سب کو آن بورڈ کر کے اس ملک کے لارجر انٹرسٹ کے لیے ہم نے آگے چلنا ہے. اس وقت پاکستان کے اندر آصف علی زرداری ایک واحد لیڈر ہے جو پورے پاکستان کے لوگوں کو ساتھ لے کے چل سکتے ہیں, اور وہ سب اپنے مخالفین کو بھی اپنے, دیکھیں ہمارے جتنے ذوالفقار علی بھٹو شہید کے دوران جو جن لوگوں نے ان کے شہادت پہ جن لوگوں نے خوشیاں بنائی ہیں, آصف علی زرداری صاحب نے ملک کے لارجر انٹرسٹ کے لیے ان سے بھی بات کی. جو محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی ریکنسیلیشن کی پالیسی تھی اس کو عملی طور پہ آصف علی زرداری صاحب نے امپلیمنٹ کیا. آج بھی یہاں پہ فضا بیٹھی ہوئی ہیں, میرے لیے بہت قابل احترام ہے. میں ان سے گوشہ گزار کرنا چاہتا ہوں کہ ملک کے لارجر انٹرسٹ کے لیے اسٹیبلشمنٹ کی طرف نہ دیکھیں. دیکھیں اگر کوئی بھی سیاسی جماعت اگر اسٹیبلشمنٹ کو انوالو کرے گی سیاست کے اندر تو وہ ان کے ہیلپ کی خلاف ورزی کروائے گی, کیونکہ آرمی کا کوئی بھی آدمی جو ہوتا ہے, چاہے کانسٹیبل ہو یا جرنیل ہو, وہ اس نے ہیلپ اٹھایا ہوتا ہے کہ ہم سیاست کے اندر انوالو نہیں ہوں گے. اگر خود پی ٹی آئی کے لوگ سیاست کے اندر اسٹیبلشمنٹ کو انوالو کر رہے ہیں اور پولیٹیکل لوگوں سے بات چیت کرنے سے گریز کر رہے ہیں, تو یہ پھر تاریخ کے ہاتھوں یہ تاریخ میں لکھا جائے گا کہ ان لوگوں نے پولیٹیکل جو لیڈرشپ تھی اس کو چھوڑ کے اسٹیبلشمنٹ کی طرف جھکے اور اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ کر کے یہ اقتدار میں آنا چاہتے ہیں. صدر صاحب ٹیلی لائن پہ رہیں. تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی, سیاسی قوت کے ساتھ بات کریں, پاکستان کا آئین بھی یہی کہتا ہے, کیا جواب دیں گے آپ؟ جی میں سب سے پہلے تو یہی کہنا چاہوں گی کہ جس طرح کی میں نے جو سٹیٹمنٹ ابھی دی تھی اس کو خیر آپ لوگوں نے اس طرح چینج کیا کہ یہ ضرور خان صاحب نے کہا ہے کہ میں بات کروں گا, اور میں وہ بات کرنا چاہتے ہیں وہ اس بارے میں, اور وہ جو بیانات وہ اپنا بیانیہ ان کا یہ ہونا ہے کہ ہمارا مینڈیٹ جو ہے جو ہمارے سے چوری کر لیا گیا تھا 8 فروری کو وہ واپس دیں اور ہمارے اسیران کو چھڑوائیں. یہ سب سے پہلے ہم لوگ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. مذاکرات کس سے کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آبویسلی جن کے ہاتھ میں اس وقت طاقت ہے, اور جہاں تک اسٹیبلشمنٹ کا تعلق ہے ہم ابھی بھی یہی کہتے ہیں کہ بالکل ان کا اپنا کردار ہے لیکن سیاست سے دور رہیں. ہم صرف ہمارا پہلے بھی یہی موقف تھا, آج بھی یہی موقف ہے, اور ہم نہ کسی کا سہارا لے رہے ہیں. ہم لوگ تو سب سے پہلے یہ کہنے والوں میں سے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو کہ آپ اپنے جو آپ کا دائرہ کار ہے اس میں رہیں اور اپنی ڈومین میں رہ کے اور سیاست سے اپنے آپ کو علیحدہ رکھیں. خان صاحب کا آج بھی یہی موقف ہے, لیکن ہاں ہم لوگوں نے ظاہر ہے جن سے بات کرنی ہے, چلیں آپ گورنمنٹ ہی سمجھ لیں, گورنمنٹ سے بات کر رہے ہیں, لیکن یہ کہ گورنمنٹ کا ہمیں پتہ ہے نا کہ گورنمنٹ اپنی مرضی سے وزیر بھی نہیں لگا سکتی. دیکھیں حقیقت کا نا سامنا کر لینا چاہیے. ہمیں پتہ ہے کہ یہ کس قسم کے لوگ ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ جن کو یہ کہہ رہے ہیں, میرے بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ آصف علی زرداری اس وقت واحد لیڈر ہیں جو اس وقت پورے پاکستان کو لے کے چل سکتے ہیں, تو سوری, مطلب میں آئی ایم ویری سوری ٹو ٹیل یو دا ٹروتھ کہ ایک پارٹی جو کہ سندھ کی انٹیریئر میں بھی اب کوئی خاص حقیقت تو یہ ہے کہ اس دفعہ بھی مطلب جس طرح میں مینڈیٹ ملا ہے ان کو, اس کے بعد ان کو پسند تو نہیں کرتا. کراچی میں 18 سیٹس کے اوپر ان لوگوں نے جس طرح ہلا بولا ہے, یہاں پہ مینڈیٹ کو چوری کیا گیا. اس طرح نہیں بنتے لیڈرز, اس طرح نہیں بنتے لیڈرز کہ ملک دیوالیہ ہوا, اپنے 1.5 ارب کا اپنا پریزیڈنسی کا آپ نے پاس کرا لیا ہے بجٹ,
ٹھیک ہے سردار صاحب جو ہیں یہ آگے نہیں چلیں گے. سردار صاحب کہہ رہے ہیں کہ جس کے پاس پاور ہے. ایک چیز اس سے پہلے ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے بھی کہا تھا کہ گھر کے مالک سے بات کریں گے, مالی سے بات نہیں کریں گے, اور کہہ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی کا جو مطلب پیپلز پارٹی کو بار بار اقتدار ملا, اسے انکار نہیں ہے. پیپلز پارٹی سندھ کے اندر بڑی مضبوط سیاسی جماعتیں ہیں, اور یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے, ہمارے مینڈیٹ کو واپس کیا جائے. کیا کہیں گے سردار صاحب؟ میر صاحب یہ کہہ رہی ہے کہ سب سے پہلے پی ٹی آئی نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اپنے ڈومین میں رہ کے کام کرے, ان کے سٹیٹمنٹ یہ تھا. ہاں تو پھر وہ جو عمران خان صاحب جلسوں میں کہتے تھے کہ جو نیوٹرل ہوتا ہے وہ جانور ہوتا ہے, وہ کس کے لیے بول رہے تھے؟ آپ اپنی بات کا جواب دینا جو آپ سے پوچھ رہے ہیں. تو بات یہ کہ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں, یہ کہہ رہی ہے نا پاپولرٹی, اور سندھ کے لوگوں نے ووٹ نہیں دیا. کراچی کے لوگوں نے بلدیاتی الیکشن میں پیپلز پارٹی کو سنگل لارجسٹ سب سے بڑا مینڈیٹ تو اسی وقت چوری ہوا تھا میرے بھائی, کوئی نہیں پسند کرتا. دیکھیں وہ تو اس طرح, تو اگر آپ پوائنٹ سکورنگ کریں گی تو میرے خیال میں جو 2018 کا الیکشن ہوا تھا وہ تو یورپی یونین کا جو ڈیلیگیشن آیا تھا اس نے لکھا تھا کہ پاکستان کی ہسٹری میں اس سے بڑا مذاق کبھی نہیں ہو سکتا, اور ایک ایسے شخص کو پاکستان کے اوپر مسلط کیا گیا جس کی کونسلر بننے کی کیپیسٹی نہیں تھی. یہ یورپی یونین نے لکھا ہے, یہ میں نے نہیں لکھا, جو آبزرور ڈیلیگیشن تھا ان کا. آج بھی ان کی ویب سائٹ پہ اسٹیٹمنٹ پڑھی ہوگی, آپ پڑھ لیجئے گا. تو یہ ساری چیزیں, پیپلز پارٹی کبھی اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ چڑھ کے اقتدار میں نہیں آتی. پیپلز پارٹی تھوڑی ہے یا بہت ہے. میں ان کو ان کی انفارمیشن کے لیے کہنا چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر بھی ہے, پیپلز پارٹی سندھ کے اندر بھی ہے, بلوچستان کے اندر پیپلز پارٹی کا چیف منسٹر ہے, آزاد کشمیر کے اندر پیپلز پارٹی کولیشن گورنمنٹ میں بیٹھی ہوئی ہے, اسپیکر ہمارا ہے, وزراء ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں, گلگت بلتستان کا اپوزیشن لیڈر پیپلز پارٹی کا ہے. تو ان کو پتہ نہیں کہاں سے خیال آ جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی سے سندھ کی پارٹی ہے. پیپلز پارٹی پاکستان کے چاروں صوبے, گلگت بلتستان, فاٹا اور آزاد کشمیر کے لوگوں کی پارٹی ہے, اور پیپلز پارٹی واحد پولیٹیکل پارٹی ہے جو ایک پروگریسو اور ایک انقلابی سوچ رکھنے والی پارٹی ہے. یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے پیدا کرتا ہے, چاہے میاں نواز شریف ہوں یا عمران خان ہوں. یہ تو مورے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے, کبھی وہ عمران خان کو استعمال کرتے ہیں, کبھی وہ نواز شریف کو استعمال کرتے ہیں. تو یہ تو ان کے اوپر تو پوری دنیا کوئی بھی ٹرسٹ نہیں کرتی. جو پاکستان کا حقیقی چہرہ ہے, جو ذوالفقار علی بھٹو شہید کی فلسفی ہے, محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی فلسفی ہے, اس کے علاوہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ پاکستان کے لوگ کسی کو ووٹ کریں. آپ کی پارٹی کو, آپ کو اسٹیبلشمنٹ نے پیدا کیا, اس کی پیداواریں 2018 کو جس طرح آر ٹی ایس سسٹم بیٹھا, کیا کہیں گے؟ آپ کے اتحادی آپ کے ساتھ ہوتے تھے, یعنی کہ ایم کیو ایم کہتی تھی کہ ہمارا مینڈیٹ کراچی کا ان لوگوں نے چوری کیا ہے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں, ہاتھ کنگن کو آرسی کیا اور پڑھے لکھے کو فارسی کیا, دنیا جان رہی ہے. یو این نے اب یہ کہہ دیا کہ آپ کا جو الیکشن ہے یہ سارا خراب الیکشن ہوا ہے, دھاندلی شدہ الیکشن ہے. امریکہ میں چیخ پکار ہو رہی ہے, پوری دنیا میں. ایک چھوٹی بات ہے, ایک ایسا بندہ جس کو کہ آپ سوشل میڈیا آپ کے سامنے ہے نا, کس طرح لوگ محبت کرتے ہیں عمران خان کے ساتھ, کس طرح ان کا دم بھرتے ہیں. اور آپ اب مجھے بات کر لینے دینا. آپ جو اتنا زیادہ بول رہے تھے کہ اب یہ بی بی جو ہیں وہ بالکل جمہوریت کی علمبردار تھی. عمران خان بھی 22 سال کی عمران خان کی جدوجہد ہے, اب تو اس سے بھی زیادہ ٹائم ہو گیا. اور جس طرح کے ہم لوگوں نے جس طرح کی تکلیفیں کاٹی, جس طرح کی ہم لوگوں نے دہشت گردی کا سامنا کیا اور ابھی تک کر رہے ہیں, یہ لوگ اتنی ہاف بھی اس کا برداشت کر جاتے تو ہم لوگ مان لیتے ہیں. میں بریک کا ٹائم ہو گیا, بریک کے بعد آتا ہوں. سردار صاحب آپ کو سوال دیتا ہوا جا رہا ہوں کہ اتنا سخت موقف کیوں؟ اگر آپ کہتے ہیں مذاکرات بھی ہونے چاہیے تو پی ٹی آئی کے اوپر پابندی, آرٹیکل 6 اپلائی کرنے کی جو باتیں گورنمنٹ کہہ رہی ہیں, آپ کو پتہ ہے گراؤنڈز وہی ہیں, فارن فنڈنگ کیس ہے, سائفر ہے, آپ کو پتہ ہے یہ ایسی چیزیں ہیں, 9 مئی ہے جس کے اوپر کہا جا رہا ہے. دوسرا ڈاکٹر عارف علوی کے سر بانی پی ٹی آئی کے اور قاسم سوری کے اوپر جو انہوں نے آپ کو پتہ ہے حلف کی خلاف ورزی کی تھی, جس طرح انہوں نے ایڈوائز کیا تھا عمران خان نے, اور انہوں نے اسمبلی کو جس طرح بھیجا تھا, پھر کورٹ نے آ کر اس کو بحال کیا تھا. ایک لمبی ڈیبیٹ ہے, اس کے اوپر میں آپ کو سوال دیتا جا رہا ہوں. بریک کے بعد آتا ہوں. نتیمت ہوں گا ناظرین, بریک جو ٹائم تھا.
वेलकम बिरादरीन, जो खबर मेरे पास है इसका मतलब ये नहीं है कि किसी की वेबसाइट की खबर है, किसी न्यूज़पेपर की, टीवी चैनल्स पे भी चल रही है, उसको ये हम तस्दीक और तर्दीद नहीं कर सकते वो 100% सही है या गलत है। आपकी क़यादत का जो आप जवाब देना चाहें ये आपकी मर्ज़ी है, हम आपके मुंह में ये जवाब नहीं डालना चाहते। आप अपनी कन्फ्यूजन ख़त्म कर सकती हैं, इसके ऊपर अगर कोई कमेंट्स देना चाहें तो आप दे सकती हैं। देखिए, उन्होंने हमारे लीडर ने उन्होंने यही कहा है कि हम लोग अपनी बात करें, हमारी जो मांग है वो यही है कि मैंडेट हमें वापस किया जाए और दूसरी बात ये कि हमारे असीरान को छोड़ा जाए। अब ये उन्होंने किससे कहा है ये आप लोग समझ सकते हैं। ठीक है, फेयर इनफ, उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, ओन करते हैं नहीं करते हैं ये उनकी क़यादत है, कोई भी अपनी न्यूज़ लगा सकते हैं। काफ़ी ऐसी न्यूज़ होती हैं जो पीपल्स पार्टी की क़यादत भी उसको डिसोन करती है लेकिन वो अखबारों में होती है। सरदार साहब, ये तो एक पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। दूसरी बात है कि इतना सख्त मौक़िफ़ आपको पता है, पीपल्स पार्टी को भी तोड़ा गया माजी में लेकिन पीपल्स पार्टी कमज़ोर नहीं हुई, नून लीग को भी तोड़ा गया लेकिन काफ लीग बनी, वो इस तरह नहीं होता। ये सख्त मौक़िफ़ सियासी जमातों के हवाले से जो पाबंदी है, जो आर्टिकल 6 है, क्या कहेंगे इसके ऊपर सरदार साहब? एक तो मीर साहब मैं आपकी और मोहतरमा की नॉलेज में इजाफा करना चाह रहा हूँ जो करंट सिचुएशन है। अली मोहम्मद खान साहब ने आज मीडिया से बात की थी, मैं सुन रहा था। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने साथियों के सवालों का जवाब दिया है, वहां पे इमरान खान साहब ने ये सारी डिस्कशन की है जो आप इनसे पूछ रहे थे। जहां तक आपने सवाल किया है, पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की वाहिद पॉलिटिकल पार्टी है और हमारी लीडरशिप इस चीज के खिलाफ है कि पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग नहीं होनी चाहिए और पार्टियां तोड़ने और जोड़ने का जो फिलॉसफी है, जो काम होता है उसके हम सख्त खिलाफ है। लेकिन पीटीआई की एक डिफरेंट सिचुएशन है कि पीटीआई को ये प्रूव करना पड़ेगा कि वो एक पॉलिटिकल फेस है। आपको याद होगा कि जब एमक्यूएम के ऊपर 22 अगस्त के बाद एमक्यूएम के ऊपर पाबंदी लगी तो हमारा स्टांस यही था कि एमक्यूएम अगर अपना मिलिटेंट विंग से अलग होकर पॉलिटिक्स कर रही है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसको वेलकम करती है। इसी तरह अगर पीटीआई अपनी जो दहशतगर्दाना सोच है, जो कब्जा और जो दौस और धांधली और बदमाशी की सियासत है, उसको छोड़ के जो सोशल मीडिया के ऊपर दहशतगर्दी हो रही है उसको छोड़ के, कल एक खातून इस्लामाबाद से गिरफ्तार हुई, उसके 11 लाख अकाउंट है उसके। तो ये सारी चीजें छोड़ के अगर पाकिस्तान के लार्जर इंटरेस्ट के लिए काम करना चाहते हैं, एक पॉलिटिकल फेस लेके पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनना चाहते हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसको वेलकम करेगी। अदरवाइज कभी तालिबान की हमायत करना, कभी किसी के कंधे पे बैठ के इक़्तिदार में आने की कोशिश करना, कभी किसी के, और फिर जो 9 मई का वाकया हुआ वो पूरी दुनिया के सामने है। उसमें आर्मी इंस्टॉलेशन के ऊपर किसने हमले किए, वो सारी सीसी फुटेजेस पड़ी हुई हैं। इमरान खान साहब खुद एडमिट कर चुके हैं कि मैंने इनको कहा था कि जाके कोर कमांडर और इन सारे ऑफिसर्स के सामने प्रोटेस्ट करें, चाहे वो अब वो कह रहे हैं कि मैंने कहा था कि पूरा मन प्रोटेस्ट करें। ये सारी स्टेटमेंट इमरान खान साहब खुद दे रहे हैं। ये बहुत अनफॉर्चुनेट है। लेकिन मैं अब भी ये कहता हूं कि अगर पीटीआई के लोग, जिस तरह एमक्यूएम ने अपना मिलिटेंट विंग से लाताल्लुकी का ऐलान किया, एमक्यूएम लंदन बन गई और एमक्यूएम पाकिस्तान एक पॉलिटिकल फेस सामने आया, तो उसको सब लोगों ने वेलकम किया, चाहे हमारे इदारे हों या पॉलिटिकल पार्टीज हों। आज भी अगर पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जो दहशतगर्दाना माइंड है, जो बदमाशी और दौस धांधली और बदतमीजी की सियासत है, जो बदमाशी की सियासत है, उसको छोड़ के अगर पॉलिटिकल फेस देके सामने आते हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसको वेलकम करेगी। साहब आपको पता है कि ठीक है, एक मिनट, एक बात कंप्लीट कर लो। अगर 9 मई के जो लोग 9 मई के मुजरिम हैं, अगर उनको सजा नहीं दी जाती तो फिर कल कोई भी तालिबान की शक्ल में, टीएलपी की शक्ल में, किसी और शक्ल में जत्था बना के इस्लामाबाद में आएगा और इसी तरह की दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी करेगा। सरदार साहब, सबसे बड़ा मसला आज जो है वो मैशियत का है। पीपल्स पार्टी की क़यादत बजट के ऊपर जो तकारीर हैं, अवाम दुश्मन बजट एक आपने खुद कहा था, और जिस तरह केपीके के हालात हैं, एक टारगेटेड ऑपरेशन होने जा रहा है, उसके ऊपर भी एक कंसेंसस नहीं है। महंगाई, पेट्रोल, बिजली के टैरिफ, बलूचिस्तान के इशू, टेररिज्म, ये बड़े मसाइल हैं। सियासी जमातें इन मसाइल से निकल के इन मसाइल की तरफ क्यों नहीं सोच रही? मैं आपकी बात को 100% सेकंड करता हूं कि जो पीपल्स पार्टी की जो लीडरशिप है, मैं तो अपनी पार्टी की बात करूंगा ना, हमारा तो ओपन स्टांस ये है, ओपन ऑफर ये है कि
پاکستان تحریک انصاف سمیت تمام پولیٹیکل پارٹی سے اگر کوئی پولیٹیکل فیس ہے تحریک انصاف کا تو اس کے ساتھ مذاکرات کرنے کی ضرورت ہے. ملک کے لارجر انٹرسٹ کے لیے ہمیں مذاکرات کرنے چاہیے, اکانومی کے اوپر مذاکرات کرنے چاہیے. جو ملک کے اندر دہشت گردی اور انتہا پسندی کی لہر آئی ہوئی ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تمام پولیٹیکل پارٹی کو, تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کو ساتھ مل کے بیٹھنا ہے. لیکن اس کے لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ ان کو اپنی جو ایگو ہے وہ اس کو سائڈ پہ کرنا پڑے گا, ایک دوسرے کو تسلیم کرنا پڑے گا, یہ چور کھیلنا بند کرنا پڑے گا. ان کو یہ ساری چیزیں جو القابات سے نوازتے ہیں مختلف لوگوں کو, کبھی اسٹیبلشمنٹ کو, کبھی سیاستدانوں کو, وہ سب کو سائڈ پہ رکھ کے ملک کے لارجر انٹرسٹ کے لیے میٹنگز کرنی ہوں گی, ساتھ بیٹھنا ہوگا, پھر جا کے ملک آگے جا سکے. فضا صاحبہ, جس طرح کے حالات ہیں معاشی آپ کو پتہ ہے, سیاسی حالات ہیں, دہشت گردی آپ کے سامنے, جماعت اسلامی کا دھرنا مہنگائی کے خلاف آپ کے سامنے, جو مہنگائی ہے, بلوچستان کے ایشو, یہ بڑے ایشو ہیں ریاست کے, ملک کے, قوم کے, کیا کہیں گی؟ سب مسئلوں کا ایک ہی حل ہے اور وہ ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی. جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی ملک میں نہیں آئے گی نا, تب تک یہ جو مرضی کر لیں, یہاں پہ نہ تو معیشت بہتر ہوگی, نہ یہاں پہ لا اینڈ آرڈر ٹھیک ہوگا, یہاں پہ کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا. یہ بات پوری دنیا میں اس حقیقت کو تسلیم کیا جاتا ہے. آپ دیکھیں اسی طرح وینیزویلا میں ہوا ہے, جس طرح پاکستان میں ہوا ہے کہ 70% جو جیتنے والی پارٹی تھی اس کو انہوں نے اٹھا کے جو اقتدار میں زبردستی آنا چاہ رہے تھے نکولس, انہوں نے ان کو پابند سلاسل کر دیا, اور اس کے بعد سڑکوں پہ نکل آئے. وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو حقیقی آزادی دینا چاہتے ہیں. سو جو سسٹم کے اگینسٹ کھڑا ہوگا اس کے خلاف تو یہ بولیں گے. ان کو تو برا لگتا ہے جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے خان صاحب نے یہی کہا ہے کہ کرپشن کے پیچھے بھاگو جاؤ, ہم نے تو یہ سسٹم ختم کرنا ہے. دیکھیں ہم پاور پالیٹکس کبھی بھی نہیں کرنا چاہتے تھے, ہم لوگ بہت نظریاتی ہماری سیاست ہے اور ہم لوگ اسی کے اوپر ڈٹے رہے ہیں. ورنہ ظاہر ہے کہ این آر او لے کے باہر بھی جا سکتے تھے خان صاحب کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا یہ سارا کچھ کرنا. لیکن انہوں نے کیا کیا, انہوں نے نہ پچھلے ہمارے جو وزیر اعظم رہے ہوئے ہیں ان کی طرح این آر اوز لے کے باہر گئے, نہ انہوں نے کوئی باہر, آبویسلی ابھی تک ان کی کوئی جائیداد ہوتی تو ان لوگوں نے تو پرخچے اڑا دیے ہوتے. تو کچھ بھی ایسا الحمدللہ سامنے نہیں آیا. جو یہ ان لوگوں نے جس طرح سے جس قسم کے کیسز میں عمران خان کو انہوں نے پابند سلاسل رکھا, وہ بھی سب جھوٹے کٹ کے ختم ہوتے جا رہے ہیں. آخرکار انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے اور وہ باہر آئیں گے. اور جب وہ یہ لوگ ڈر اسی چیز سے رہے ہیں کہ وہ انسان جو اس وقت پاکستان کی عوام کے دلوں کی دھڑکن ہے, جو سب سے زیادہ اس وقت کی فیمس جو پارٹی ہے اس کا جو لیڈر ہے, وہ اگر باہر آ گیا تو یہ لوگ یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں یہ تو وہیں کا وہیں رہ جائے گا نا. یہ جو مرضی کہہ رہے ہیں. آج کشمیر کے اندر پی ایم ایل این کی ساری جو ادھر کی پارٹی ہے انہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ وہ ضم ہو گئے ہیں. آپ دیکھیں کس طرح یہاں پہ ہم جہاں جاتے ہیں ہمیں وہاں پہ جا کے پتہ چلتا ہے کہ کس طرح لوگ واقعی ہمارے مینڈیٹ کے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. آپ یقین کیجئے 8 فروری کو میں حیران تھی جب ہم سے بلہ لے لیا گیا تھا, بلے کا نشان ہم سے چھین لیا گیا تھا. یہ کیا غیر جمہوری چیز نہیں تھی کیا؟ اس کے لیے اگر پیپلز پارٹی اتنی جمہوریت کی علم بردار تھی تو کیوں نہیں اس کے لیے آواز اٹھائی تھی ان لوگوں نے؟ اگر ہم سے بلہ لے لیا گیا, ہماری وہ واحد الیکشن تھا کہ ہم سے ہمارا ووٹر جو ہے نا وہ پوچھتا تھا کہ سمبل کون سا ہے, ہم جا کے ووٹ کریں گے. ہم نے دیکھا. ٹھیک ہے, دوسری چیز آپ کو پتا ہے دہشت گردی اس ملک میں فوج کی بڑی قربانیاں ہیں, معصوم لوگوں کی بڑی قربانیاں ہیں, فورسز کی بڑی قربانی ڈیلی بیسس پہ ہو رہی ہیں. اس سے انکار آپ بھی نہیں کرتی, میں بھی نہیں کرتا. ایز اے پاکستانی آپ کو پتا ہے کہ کے پی کے اندر ایک ٹارگیٹڈ آپریشن, بڑے پیمانے پہ آپریشن نہیں جس سے ڈسپلیسمنٹ ہو, آپ کو پتا ہے. لیکن پی ٹی آئی کے وہاں چیف ایگزیکٹو علی امین گنڈاپور کا میں تو آپریشن کرنے نہیں دوں گا ٹارگیٹڈ. کیا کہیں گی اس کے اوپر؟ دیکھیں عوام کو اعتماد ملی, عوام کو آپ پہ ٹرسٹ ہونا چاہیے. عوام کو ہمیں پتہ ہے آپ عوام کے خیر خواہ ہیں اور آپ عوام کو پروٹیکٹ کرتے آئے ہیں. ہم یہی چاہتے ہیں کہ اس طرح عوام کو جب تک آپ لوگ وہ اعتماد میں لیں اور سارا کچھ انشاءاللہ obviously جیسے پہلے ہوتا رہا ہے ابھی بھی ہوگا. ہم تو اسی چیز کو صدر صاحب کلوزنگ ریمارکس ہیں. ایک تو استحکام آئے, جس طرح فضا بھی کہہ رہی ہیں کہ استحکام آنا ضروری ہے ملک کے لیے. دوسری طرف آپ کو پتا ہے دہشت گردی کے خلاف ٹارگیٹڈ آپریشن,
जिस तरह एक मीटिंग भी हुई थी उसमें अली अमीन गड्ढापुर साहब भी आए थे, उसके ऊपर तो उन्होंने एतराज़ नहीं किया था, बाद में अब कह रहे हैं कि एतमाद में लिया जाए आवाम को। वो कह रहा है कि मैं इस तरह तो ऑपरेशन करने नहीं दूंगा, जो टारगेटेड ऑपरेशन, डीजी आईएसपीआर ने भी कहा कि ये टारगेटेड ऑपरेशन होगा। क्या कहेंगे सरदार साहब? मैं एक चीज तो बताऊं कि आज जो भी शख्स तालिबान का ये दहशत गर्दों का फैसिलिटेटर बनेगा उसको ये कौम कभी माफ नहीं करेगी। माजी के अंदर भी इनकी जो स्टेटमेंट थी वो आपके सामने है कि जो तालिबानाइजेशन है उसके हवाले से किसने किस तरह की स्टेटमेंट दी है वो सबके सामने है। दूसरी बात मैं एक चीज आपको बताऊं कि जो पीटीआई के दोस्त हैं हमारे जो इस ऑपरेशन की मुखालफत करते हैं, उन लोगों से पूछें कि जिनके बच्चे शहीद होते हैं, जो दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी की वजह से वो अपने उनके घर उजड़ रहे, तो हमें कम से कम मुल्क के लार्जर इंटरेस्ट के लिए और जो हमारे कोर इश्यूज हैं उसके ऊपर पॉलिटिक्स नहीं करनी चाहिए। सब लोगों को ऑन बोर्ड लेके हमें अपने इदारों के पीछे खड़ा होना चाहिए ताकि जो दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी की लानत है इसको हम जड़ से खत्म कर सकें। कोई क्लोजिंग रिमार्क्स आपके? जी बिल्कुल, दहशतगर्दी को ख़त्म होना चाहिए और हम अपने इदारों के पीछे खड़े हैं बीबी। हम इस बात पे पूरी हमें यकीन है इस बात पे कि वो कर सकते हैं इंशाल्लाह। दहशतगर्दी और किया है माजी में, आपको पता है सवात वाला बहुत ज़रबे अज़ब आपके सामने पाकिस्तान को हिफाजत करने वाले हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है और इंशाल्लाह होगा, सारा कुछ ठीक हो जाएगा। डेमोक्रेसी ले आए वापस प्लीज़, अब हमारा मैंडेट वापस करें और या तो दोबारा बाद में अगर हमारी ये एग्रीमेंट होता है तो नेशनल असेंबली उसको पीटीआई क्यों नहीं इस्तेमाल करती है? बड़ा अब आप देख लेना, रिजर्व सीट्स हमें वापस मिल रही हैं तो क्या इनकी जान निकल रही है? कह रहे हैं कि 41 सीट्स के ऊपर कोशिश पूरी हो रही है कि किसी तरीके से ये इनको रिजर्व सीट्स ना दी जाएं। ये क्या जमहूरियत है? कोशिश की जा रही है एक मतलब अपनी मर्जी के मुताबिक की लॉज पास कराने की कोशिश की जा रही है कि कोई पार्टी दूसरी पार्टी में तब्दील नहीं, सिर्फ इसलिए कि पीटीआई आगे ना आ सके। क्यों इतना क्यों खौफ है पीटीआई से? क्यों खौफ है? सवाल मेरा ये है इन लोगों से। तो आप लोग इस चीज़ को समझें, हकीकत को रियलाइज़ करें। आपको नहीं पता ये दुनिया में इस वक्त इमरान खान की कितनी, अल्लाह पाक ने उसको इतनी इज्जत दी है कि यहाँ पे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के इलेक्शन में उनको नॉमिनेट किया गया है एमी अवार्ड्स के लिए, जो बड़े ऑनरेबल चीज़ें हैं जिनको सॉरी टू से इनों की तो ख्वाब भी में भी नहीं देख सकते इनके लीडर्स इतनी इंटरनेशनली तौर पे। क्योंकि उस बंदे ने यूएन में जाके जिस तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत को जिस तरह से उन्होंने उसका क्या कहते हैं उसको मुकदमा लड़ा था, वो उनको अबव ऑल ले गया वो। लेकिन एक चीज उन्होंने कहा था जिस तरह वॉशिंगटन में कि मैं इनका एसी उतार दूंगा, फ्रिज उतार दूंगा जाके। देखें इस तरह तो फिर आप अगर ये शुरू होंगे विक्टिमाइजेशन तो हुई थी ना। कौन सी विक्टिमाइजेशन हुई? तो विक्टिमाइजेशन तो अभी हुई है। आसिफ अली जरदारी साहब जेल में थे, मोहतरमा फरियाल टालपुर साहिबा जेल में थी, मरियम नवाज जेल में थी, नवाज शरीफ जेल में थे, शहबाज शरीफ जेल में थे। इस वक्त इमरान खान और बाकी असीरान जेल में है, तो ये तो पॉलिटिकली वो किस वजह से थी, ये किस वजह से? वो अपने केसेस की, और केसेस एक बात मैं आपको बता दूं, केसेस ना हमने उन पे बनाए थे, पीपल्स पार्टी ने नून लीग पे केस बनाए थे, नून लीग ने पीपल्स पार्टी पे केसेस बनाए थे, जिसकी वजह से वो लोग मतलब हर दौर में विक्टिमाइजेशन हुई है ना? बिल्कुल हुई है, लेकिन हमारे दौर में नहीं हुई। हमारे दौर में बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया। फिजा ज़ीशान साहब बड़े टाइम के बाद आई स्टूडियो में। सरदार साहब आपकी बड़ी मेहरबानी, आपसे बड़े टाइम के बाद गुफ्तगू हुई है। सियासत में इस्तेकाम होना चाहिए और जब तक सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा तो मुआशी इस्तेकाम भी मुल्क में नहीं होगा। बहुत से मसाइल हैं, आपको पता है, एनर्जी का बहरान है, इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्री जिस तरह बंद हो रही है और जिस तरह आम बंदा, लोग आपको पता है टीवी पे आके कुछ ऐसी बातें करके जाते हैं जिससे इदारों के बीच एक टकराव हो। इदारों के बीच कोई भी टकराव नहीं चाहता कि इदारों के बीच में किसी सियासी जमात से टकराव हो। सब कानून के तहत अमल करें, जमहूरियत के तहत फैसले हों, पार्लियामेंट फैसला करे, अवाम जिसको वोट करे और जिसको मैंडेट दे वही हुक्मरानी करे। इन्हें सकते इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।